मेरी प्रमोशन की खुशी में बीवी ने अपने घर वालों को दावत पे बुलाया। सब खाना खा रहे थे कि मेरी गरीब बहन फटे कपड़े पहने आ गई। बीवी ने आधा खाना अपने घर वालों को पैक करके दे दिया। मैं किचन में गया तो बहन अपने बच्चों के लिए बचा हुआ खाना शापर में डाल रही थी। इसकी आंखों में आंसू थे। मुझे बीवी पे गुस्सा आया। सोचा कल बहन के घर जाऊंगा, कुछ पैसे दे आऊंगा। अगले रोज बहन के घर गया तो जान निकल गई। बहन तो दानिश शाम के वक्त घर पहुंचा। सफ़र की थकन चेहरे पे आ जा थी। दरवाज़ा खोला तो सामने का मंजर चका देने वाला था। बड़ी बहन आसिया कालीन पर बैठकर नुज़त के सर में तेल डाल रही थी। इसने कदरे हैरानी से पूछा, आपा आप क्यों? आसिया ने हाथ नहीं रोका, बस मुस्कुरा कर कहा, नुज़त के सर में दर्द था तो सोचा थोड़ा दबा दूं। कोई बात नहीं। दानिश खामोश हो गया। चंद लम्हों तक वो दोनों को देखता रहा, फिर बैग अंदर रख के कमरे में चला गया। आसिया ने नुज़त के सर पर आखिरी हल्के हाथ रखे, फिर आस्तीगी से खड़ी हुई। किचन में जाकर चाय रखी, कप निकाले, चीनी कम की, जैसे इसे दानिश की आदत मालूम हो। चाय बनाते हुए किचन साफ किया, प्लेटें तरतीब से रखी और फ्रिज में मौजूद सालन को दोबारा गर्म करके रखा। दानिश बाहर आकर बैठा ही था कि आसिया चाय लेकर आ गई। चुपचाप सामने रखी, ये लो तुम्हारी पसंद की चाय, दूध हल्का रखा है। दानिश ने चाय उठाई। आसिया ने पीछे झाड़ू रखा, फर्श पर नज़र दौड़ाई, फिर एक दो जगह कपड़े से गिर्द साफ की। नुज़त अब भी चुपचाप बैठी थी, थोड़ा सा उकता चुकी थी। आसिया ने कहा, नुज़त तुम अब लेट जाओ, मैं सफाई मुकम्मल करके निकलती हूँ। दानिश ने चौंक के कहा, आपा आपने सफाई भी की है? आसिया ने हल्की सी हंसी में बात डाल दी, अरे कुछ खास नहीं, वैसे ही हाथ लगा दिया। थोड़ी देर बाद वो अपने पर्स से पुरानी चादर निकालती है जो जगह जगह से मुड़ी तुड़ी थी और लपेट कर सहन में आती है। जाते हुए कहती है, अब मैं चलती हूँ, अंधेरा हो रहा है। दानिश कुछ कहना चाहता है मगर नुज़त इसे खामोश नज़रों से देखती है, जैसे कोई बात दिल में हो। दरवाजे से बाहर कदम रखते हुए आसिया मुड़कर कहती है, कल आ जाऊंगी, सुबह बच्चों का नाश्ता करवा दूंगी, तुम्हें देर ना हो दफ्तर के लिए। नुज़त सर हिला देती है, बगैर कुछ कहे दानिश बस दरवाजे के पास खड़ा रह जाता है। कुछ कहना चाहता था मगर वक्त नहीं मिलता। रात के खाने पर नुज़त चुपचाप खाना खाती है। बच्चे शोर मचाते हैं मगर माँ हर थोड़ी देर बाद डांट देती है, चुप करो, आराम से खाओ। दानिश बच्चों की तरफदारी करता है, छोड़ो भी, बच्चे हैं, खेलने दो। नुज़त नहुअत से कहती है, हाँ सब कुछ आपा को अच्छा लगता है, बच्चों का शोर भी, बिखरे खिलौने भी। दानिश सुनकर कुछ नहीं कहता, बस खामोशी से नवाला मुंह में डालता है। रात को जब दानिश सोने लगा तो मोबाइल हाथ में लेकर बिस्तर पर आता है। नुज़त इसी वक्त कहती है, आपने देखा, आपा पूरे घर को जैसे अपनी जागीर समझते हैं, कभी सर दबा रही हैं, कभी सफाई कर रही हैं। दानिश ने आंखों में थकन के साथ कहा, बस कर दो, वो दिल से कहती हैं, कोई नौकर थोड़ी है। नुज़त कुछ नहीं बोली, बस करवट बदल के सो गई। अगली सुबह आसिया वक्त से पहले आ गई। हाथ में रोटी का आटा, दूध उबालने रख दिया, अंडे निकाले और बच्चों के लिए ब्रेड पर आलमंड रखकर टेबल पर सजा दिए। बच्चे खुशी खुशी उठे, फूफो नाश्ता दे रही हैं। नुज़त ने कमरे से झांक कर देखा, फिर आस्ता से दरवाज़ा बंद कर लिया। दानिश तैयार होकर निकला तो आसिया ने इसके हाथ में लंच बॉक्स थमाया। दोपहर के लिए दाल चावल बनाती हैं, तुम्हें पसंद है ना? दानिश ने मुस्कुरा कर सर हिलाया। आसिया कहती है, नुज़त को मत जगाना, वो रात को देर से सोई थी, शायद थकी हुई लग रही थी। दानिश ने कहा, आपा आप भी आराम करें, आपकी तबीयत भी ठीक नहीं। आसिया ने कुछ नहीं कहा, बस बच्चों को प्यार दिया और बर्तन धोना शुरू कर दिए। दोपहर को आसिया कुछ देर बाद चुपचाप अपनी चादर पहनकर वापस अपने घर चली गई। इसका घर महज 3 कमरों पर मुश्तमिल था। दरवाज़ा खटखटाया तो छोटा बेटा आकर बोला, अम्मी भूख लग रही है। आसिया ने मुस्कुरा कर कहा, चलो अभी कुछ बना देती हूँ अपने बेटे के लिए। आसिया किचन में दाखिल होकर जलती बत्ती देखती है, चूल्हा बंद करती है और बचा कुछ का सालन निकाल के गर्म करती है। दानिश कुछ नहीं कहता, सिर्फ सर हिलाकर अंदर चला जाता है। कमरे में बैठकर वो साकत हो जाता है, माजी में झांकता है, जब आसिया ने अपनी शादी छोड़कर वालिदैन की खिदमत की, जब इसने भाई की परवरिश की, जब इसकी जहेज़ की अशिया तक बेचकर दानिश को तालीम दिलाई। नुज़त बाहर से आवाज़ देती है, खाना लगा दूँ? दानिश आंखें बंद करके कहता है, हाँ ले आओ। दरवाज़ा बंद होता है, पर्दा हलता है और पहला दिन खामोशी से दफन हो जाता है। अगली सुबह दानिश दफ्तर जाने के लिए तैयार हो रहा है। दरवाजे पे दस्तक हुई, बाहर निकला तो आसिया दूध का थैला हाथ में लिए खड़ी थी। हमारा दूध वाला आज फिर नहीं आया था, मैं अपना दूध लेते हुए तुम्हारे लिए भी ले आई। दानिश ने थैला ले लिया। आसिया सीधा किचन में चली गई, दूध चढ़ाया और बर्तन संभालने लगी। नुज़त तब तक कमरे से निकली नहीं थी। दानिश नाश्ता किए बगैर निकल गया। रास्ते में वो मुसलसल आसिया के चेहरे, इसकी फटी चादर और घिसे हुए चप्पलों के बारे में सोचता रहा। दोपहर को दफ्तर से वापसी पर इसने रास्ते में एक फल फरोश से कुछ फल लिए और सीधा आसिया के घर जा पहुंचा।
दरवाज़ा खुला था, अंदर दाखिल हुआ, देखा आसिया कपड़े धो रही है। छोटा बेटा सामने बैठा था, पुराने कपड़ों में। घर की हालत खस्ता थी, दीवारों के प्लस्तर झड़ रहा था, फर्श पर बिछा टाट पुराना और उधड़ा हुआ था। छत से टपकने वाले पानी के निशानात वाज़िया थे। आसिया ने दानिश को देखा तो फौरन हाथ धोकर बाहर निकली। अरे तुम सब खैरियत? दानिश ने फलों का थैला आगे बढ़ाया, रास्ते से लेते आया बच्चों के लिए। आसिया ने शुक्रिया कहा और थैला पकड़ लिया। काश तुम आते ही नहीं, इतनी गर्मी में बाहर आए हो, कुछ ठंडा बना लो। दानिश ने सर हिलाया। आसिया किचन में चली गई। दानिश बैठा रहा, इर्द गिर्द नजर दौड़ाता रहा। शरबत आया, साथ में नमकीन बिस्किट। दानिश ने बमुश्किल एक दो घूंट लिए। आसिया ने पूछा, नुज़रत की तबीयत कैसी है? कल तो कुछ चुप चुप लग रही थी। आसिया ने आह भरी, औरत को घर भी दिखाता है और रिश्ते भी। वापसी पर दानिश सीधा मार्केट गया। एक शॉप से नई चादर खरीदी जो कि महंगी थी मगर नफीस। शाम को आसिया के घर भिजवा दी। आसिया ने वो चादर हाथ में ली। आंखों में एक पल को चमक आई मगर फौरन कहा, ये तुम लोगों का खर्चा बढ़ जाएगा, मुझे ज़रूरत नहीं। दानिश ने बात बदल दी, बस ऐसे ही तोहफा है। अगले दिन जब दानिश घर आया तो देखा आसिया फिर से किचन में मसरूफ़ थी। नुज़रत कमरे में बैठी मोबाइल देख रही थी। बच्चे सैन में खेल रहे थे। दानिश सोफे पे बैठा। आसिया ने चाय लाकर दी। नुज़रत ने एक तंज़िया जुमला फेंका, आपा की चाय अलग ही जायका रखती है, शायद इसके हाथ में तासीर है। दानिश ने जवाब नहीं दिया मगर आसिया की आंखें कुछ लम्हे के लिए भीग गईं। वो पीछे मुड़ी और बर्तन धोना शुरू कर दिए। इस रात दानिश देर तक कमरे में गया। नुज़रत नीम गनोदगी में थी। दानिश ने आहिस्ता से कहा, आपा की ज़िंदगी तुमसे ज़्यादा मुश्किल है। मगर वो कभी शिकायत नहीं करती। नुज़रत ने करवट बदली। मुश्किल अपनी जगह मगर हर बात में घुसना भी तो कोई हद होती है। दानिश खामोश हो गया। अगली सुबह आसिया ने आकर दरवाज़ा खटखटाया। नुज़रत ने दरवाज़ा नहीं खोला। बच्चे अंदर शोर मचाते रहे। आसिया थोड़ी देर खड़ी रही, फिर वापस चली गई। दोपहर में दानिश ने आसिया को फ़ोन किया, सुबह आई थी? आसिया ने कहा, हाँ, मगर शायद नुज़रत सो रही थी, कल दोबारा आ जाऊँगी। इस रात दानिश ने बीवी से साफ कहा, आपा रोज़ आती हैं तुमसे काम पूछने, छीनने नहीं आती, बस भाई की खातिर आती है। नुज़रत ने चुप रहने में आफियत जानी। अगले दिन आसिया ने घर के अंदर कदम रखा और नुज़रत के पास जाकर कहा, नुज़रत कल छुट्टी का दिन है, बच्चों को नाश्ते में कुछ खास बना दूँ? नुज़रत ने चेहरा फेर लिया, जैसे आपको बेहतर लगे। शाम का वक्त था। दानिश हस्बे मामूल दफ्तर से वापस आया। नुज़रत की आवाज़ कानों में गूंजी, आपके बेटे को किसी ने तमीज़ नहीं सिखाई? मेरे जहेज़ का पूरा डिनर सेट तोड़ दिया। 12 प्लेटों में से 8 चकनाचूर हो गई हैं। क्या आप जानती हैं इनकी कीमत? आसिया ने हल्की आवाज़ में कहा, बच्चों से गलती हो जाती है, मैं पैसे दे दूंगी। नुज़रत का तंज भरपूर था, आप देंगी? आप तो खुद हर रोज़ पुरानी चादर लपेट के आती हैं, पैसे कहाँ से आएंगे? आपके पास मेहरबानी करके अपने बच्चों को रोकिए, ये घर है, कबाड़ खाना नहीं। दानिश से सब सुनकर अंदर दाखिल हुआ। नुज़रत, ये क्या ज़बान है? नुज़रत ने पलट कर कहा, तो और क्या करूं? आपा रोज़ आकर राज करती हैं, इनके बच्चे नुकसान करके चुप हो जाते हैं और मैं कुछ कहूँ तो बदतमीज़ी हो जाती है। दानिश का लहजा सख्त हो गया। बात करने का तरीका होता है। वो हमारी आपा है, मेहमान है इस घर में। नुज़रत ने चल कर कहा, मेहमान? मेहमान तो चंद दिन के लिए आते हैं, ये तो यहाँ की मुस्तकिल नौकरानी बन चुकी हैं, हर चीज़ में दखल, हर मामले में राय। आसिया ने फ़ौरन बीच में कहा, बस करो, मैं चली जाती हूँ। नुज़रत हंसी, जी ज़रूर, आपका एहसान होगा। दानिश का पारा चढ़ गया। नुज़रत, हद कर दी तुमने, हर वक्त तल्ख बातें, हर वक्त तुम्हारी शिकायत। अगर मेरे घर में मेरी बहन भी सुकून से नहीं रह सकती तो फिर मसला तुम हो। नुज़रत ने ज़ोर से दरवाज़ा बंद किया और कमरे में चली गई। बच्चों ने रोना शुरू कर दिया। दानिश ने इनको चुप करवाया। आसिया ने आंखों से आंसू पूंजे, चादर को दोबारा सर पे रखा और खामोशी से दरवाजे की तरफ बढ़ने लगी। दानिश ने रोकना चाहा मगर वो बोली, मुझे जाने दो भाई, तुम्हारे घर में मेरा रहना नुज़रत को गवारा नहीं। मैं नहीं चाहती कि तुम दोनों के बीच मेरी वजह से झगड़ा हो। दानिश ने पीछे से कहा, आपा ऐसा मत करें। आसिया ने रुख मोड़े बगैर कहा, कल नहीं आऊँगी, बच्चों का ख्याल रखना। बस यही कहने आई थी। रात का खाना खामोशी से गुजरा। नुज़रत ने कोई बात ना की, ना खाना खाया, बल्कि बच्चों को खाना देकर अपने कमरे में चली गई। अगले दिन आसिया वाकई नहीं आई। सुबह दानिश जल्दी जागा, बच्चों को नाश्ता करवाया, खुद चाय बनाई। नुज़रत ने एक नज़र इस पर डाली मगर कुछ न कहा। बच्चे हैरत में थे, आज फूफो नहीं आई। दानिश ने बच्चों से कहा, आपा को आराम करना है, इसलिए नहीं आई। दफ्तर जाने से पहले दानिश आसिया के घर गया। दरवाज़ा अंदर से बंद था। दस्तक दी तो आसिया का बेटा बाहर आया। अम्मी सो रही हैं। दानिश ने कहा, इन्हें कहना कि भाई आए थे, दोपहर में दोबारा आऊँगा, कुछ बात करनी है। दोपहर में वो दोबारा आसिया के घर गया। आसिया बर्तन धो रही थी। दानिश ने आहिस्तगी से आवाज़ दी, आपा बात सुनो। आसिया ने रुख मोड़ा। चेहरे पे नकाहत थी, आंखें लाल, शायद पूरी रात नींद नहीं ली। मैं माजरत करने आया हूँ। नुज़रत की बातें बुरी थी लेकिन मैं समझा नहीं सका। आसिया ने कहा, तुम्हें माजरत की ज़रूरत नहीं, मैं तुम्हारी ज़िंदगी में बोझ नहीं बनना चाहती। दानिश की ज़िद कि तुम्हारा आना ज़रूरी है,
بچے تمہیں چاہتے ہیں، میں چاہتا ہوں، آسیہ نے آہستہ سے کہا۔ محبت کی قیمت اتنی نہیں کہ روز ذلت سہنی پڑے۔ میں 2 دن بعد آؤں گی جب دل سنبھل جائے گا۔ دانش خاموش ہو گیا۔ وہ جانتا تھا آسیہ کے دل میں درد بھرا ہے، مگر وہ الفاظ میں بیان نہیں کرتی۔ شام کو نصرت سے بات کی۔ آپا آئیں گی، میں چاہتا ہوں کہ تم ان سے ویسا رویہ نہ رکھو جیسا کل رکھا۔ نصرت نے کہا، تو آپ انہیں سمجھائیں کہ وہ اپنے بچوں کی تربیت کریں۔ یہ گھر ہے، کھیل کا میدان نہیں۔ دانش نے تھکا ہوا لہجہ اپنایا۔ وہ سب کچھ تمہارے لیے کرتی ہیں، تمہارے بچوں کے لیے۔ اگر غلطی ہو بھی جائے تو معاف کرنا سیکھو۔ نصرت نے کوئی جواب نہ دیا، بس یہ کہا، دیکھیں گے جب آئیں گی۔ 2 دن بعد آسیہ دوبارہ آئی۔ آتے ہی بچوں نے شور مچایا، پھپھو آ گئیں۔ وہ سب لپٹ گئے۔ آسیہ نے انہیں سینے سے لگایا، آنکھیں چھلکنے لگی۔ نصرت کچن میں تھی۔ آسیہ نے وہاں جا کر آہستہ سے کہا، تمہاری پلیٹیں لے آئی ہوں، پیسے نہیں دے سکے ابھی، لیکن جلدی دوں گی۔ نصرت نے سرد لہجے میں کہا، رہنے دے، اب کیا فرق پڑتا ہے۔ آسیہ نے کچھ نہ کہا، چپ چاپ کچن کا فرش صاف کرنا شروع کر دیا۔ دانش گھر آ کر یہ سب منظر دیکھ رہا تھا۔ بہن نے خود کو جھکا لیا صرف اس لیے کہ بھائی کے گھر کا ماحول خراب نہ ہو، لیکن نصرت کی خاموشی میں وہ ظاہر تھا جو آہستہ آہستہ پھیل رہا تھا۔ دانش صبح دفتر جانے سے پہلے بچوں کا ناشتہ تیار کر رہا تھا۔ آسیہ نے 2 دن پہلے آ کر صفائی کر دی تھی، مگر دوبارہ نہیں آئی۔ نصرت اب خاموش رہنے لگی، لیکن چہرے پہ ایک ناراضی مستقل موجود تھی۔ بچے بار بار پوچھتے، پھوپھو کب آئیں گے؟ دانش کے پاس جواب نہیں ہوتا۔ اس دن دفتر سے واپسی پر دانش سیدھا آسیہ کے گھر گیا۔ دروازہ کھٹکھٹایا تو آسیہ کا چھوٹا بیٹا دروازے پہ آیا۔ دانش اندر داخل ہوا۔ آسیہ نے نرمی سے کہا، بیٹھو دانش، چائے لاتی ہوں۔ دانش نے کہا، آپا آپ چائے آپ کے ہاتھ سے نہیں، بس معافی چاہیے۔ آسیہ نے پلٹ کر کہا، تم سے معافی نہیں چاہیے، تمہارے گھر سے چاہیے۔ دانش نے بات جاری رکھی، میں سمجھ گیا ہوں کہ نصرت کی باتوں نے تمہیں تکلیف دی، لیکن میں چاہتا ہوں کہ تم دوبارہ آؤ، وہ گھر تمہارا بھی ہے۔ آسیہ نے نظریں جھکا لی، نصرت کو میری موجودگی پسند نہیں۔ میں ہر روز تمہارے بچوں کو دل سے دیکھتی تھی، مگر دل دکھانے کے بعد کچھ بھی ویسا نہیں رہتا۔ دانش نے اپنے پاس رکھا ہوا شاپر آسیہ کی طرف بڑھایا، جس میں بچوں کے کچھ نئے کپڑے اور آسیہ کے لیے جوڑا تھا۔ یہ کچھ چھوٹی موٹی چیزیں ہیں بچوں کے لیے، تمہارے لیے بس اتنا حق تو ہے میرا۔ آسیہ نے شاپر پکڑ لیا، مگر کچھ کہے بغیر صرف سر ہلا کر کہا، میں ابھی نہیں آ سکتی، تھوڑا وقت دو۔ اگلے دن دانش نے بچوں کو لے جا کر آسیہ سے ملوایا۔ بچوں نے خوش ہو کر گلے لگایا، پھپھو ہمارے ساتھ چلو نا۔ آسیہ نے بچوں کے سر پہ ہاتھ پھیرا، تمہارے ساتھ میرا دل بھی لگا رہتا ہے، پھر کبھی کبھی دوری بھی ضروری ہو جاتی ہے۔ 2 دن بعد نصرت نے دانش سے کہا، گھر کے برتن پڑے ہیں، صفائی نہیں ہوئی۔ دانش نے کہا، اگر تم نرم لہجے میں بات کرتی تو آپا آ چکی ہوتی۔ نصرت نے رخ موڑا، میں ہی بری ہوں۔ چند دن بعد ایک صبح دروازے پہ دستک ہوئی، بچے بھاگ کر دروازے پہ پہنچے، پھپھو آ گئی۔ آسیہ دروازے پہ کھڑی تھی، ہاتھ میں کپڑوں کا تھیلا اور دوپٹہ گلے میں لپٹا ہوا۔ بچوں نے فوراً بازو سے پکڑ کر اندر لیا۔ نصرت نے دروازے سے جھانک کر دیکھا، چہرے پہ کوئی تاثر نہ تھا۔ دانش شام کو آیا۔ آسیہ نے دروازہ کھولا، آپا تم آ گئی؟ آسیہ نے مسکرا کر کہا، بچوں نے مجبور کیا اور تمہاری بات دل کو لگی۔ دانش نے سر ہلایا، بس یہی چاہتا تھا، سب کچھ پھر سے نارمل ہو جائے۔ آسیہ اپنے حصے کے تمام کر کے واپس اپنے گھر روانہ ہو گئی۔ اگلی صبح آسیہ حسب معمول آئی۔ نصرت نے دروازہ کھولا اور کہا، چائے میں بناتی ہوں، آپ بچوں کو دیکھ لیں۔ آسیہ نے مسکرا کر کہا، ٹھیک ہے، جیسے تم کہو۔ وقت کے ساتھ آسیہ کا آنا جانا معمول بن گیا۔ کام بانٹ لیے گئے، ماحول میں نرمی آنے لگی، بچے خوش تھے، دانش مطمئن۔ نصرت کم بولتی مگر اب طنز نہیں کرتی تھی۔ ایک دن آسیہ نے جاتے ہوئے کہا، کل میں دیر سے آؤں گی، بچوں کے اسکول میں فنکشن ہے۔ نصرت نے کہا، پہلے مجھے بتا دیا ہوتا، میں صبح کی صفائی کر لیتی۔ آسیہ نے کہا، کل آ کر لوں گی، تم ناشتہ کروا دینا بچوں کو۔ نصرت نے اگلے دن آسیہ کو چائے کے ساتھ ناشتہ بھی دیا۔ پہلی بار دونوں ایک ساتھ بیٹھ کر ناشتہ کرنے لگی۔ بچے قریب بیٹھے ان کے بیچ کے فاصلے کو محسوس نہیں کر رہے تھے۔ دانش نے یہ منظر دیکھ کر سکون محسوس کیا، مگر وہ جانتا تھا کہ یہ صلح صرف وقتی ہے۔ آسیہ کے دل کا بوجھ ختم نہیں ہوا تھا، وہ صرف بہن ہونے کا فرض نبھا رہی تھی۔ دوپہر کا وقت تھا۔ دفتر سے واپسی پر دانش نے بازار سے 4 سوٹ خریدے، 3 بیوی اور بچوں کے لیے، ایک سادہ سا جوڑا آسیہ کے لیے۔ گھر پہنچا تو نصرت کچن میں کھڑی تھی۔ بچوں نے شور مچایا، ابو کیا لائے؟ دانش نے تھیلے بچوں کے حوالے کیے، یہ تم دونوں کے کپڑے اور یہ نصرت کے لیے۔ نصرت نے تھیلا کھولا، رنگ دیکھ کر چہرے پہ ہلکی سی مسکراہٹ آئی، یہی رنگ مانگا تھا، کالے اور نیلے کا امتزاج۔ دانش نے دوسرا تھیلا نکالا، اور یہ آپا کے لیے ہے۔ نصرت نے چونک کر رخ پھیرا، آنکھوں میں حیرت بھی تھی اور ناگواری بھی۔ یہ بھی کالے رنگ کا ہے؟ دانش نے لا علمی ظاہر کی، ہاں بس اچھا لگا، تمہارے لیے یہ زیادہ فینسی تھا، آپا کے لیے ہلکا رکھا۔
आसिया बच्चों को कहानी सुना रही थी। दानिश ने जोड़ा इसके हाथ में थमाया। ये तुम्हारे लिए है, बस तुम्हारे चेहरे पे सज जाएगा। आसिया ने चौंक कर कपड़े लिए। मेरे लिए क्यों खर्चा किया? दानिश ने कहा, बस दिल चाहा। नुज़रत खामोशी से दरवाजे के पीछे खड़ी सब देख रही थी। रात खाने के बाद जब दानिश कमरे में गया तो नुज़रत ने कहा, वो जोड़ा मैंने पसंद किया था, आपा को क्यों दे दिया? दानिश ने कहा, ये वाला तुमसे ज़्यादा जचेगा, आपा पर जचेगा। नुज़रत ने रुख मोड़े, मतलब अब मेरे ज़ौक़ भी मजाक बने? आपको हर चीज़ में अपनी बहन ज़्यादा अजीज़ लगती है। दानिश खामोश हो गया। नुज़रत ने बात बढ़ाई, जो कुछ अच्छा होता है आपा को दे दिया जाता है। आसिया ने ये सब सुन लिया। इसने वो जोड़ा उठाया और आस्था से दरवाज़ा खटखटाया। कमरे का दरवाज़ा खुला तो आसिया ने वो जोड़ा नुज़रत की तरफ बढ़ा दिया। ये तुम रख लो, तुम्हें पसंद है और तुम्हारा हक है। नुज़रत ने नरमी से कहा, नहीं, अब आप ही रख लें। आसिया ने जवाब दिया, मैं भी कभी किसी चीज़ की ज़िद नहीं की। ये जोड़ा तुम्हारी मर्ज़ी का है, तुम पहनो, मुझे खुशी हो गई। नुज़रत ने कपड़े पकड़ लिए मगर खामोश रही। आसिया ने पलट कर दानिश को देखा। भाई, मेरे पास जो है वो काफ़ी है, तुम्हारे दिल का अंदाज़ा हो गया, इससे ज़्यादा कुछ नहीं चाहिए। आसिया वापस चली गई। दानिश ने नुज़रत से कहा, तुमने इसकी खुशी छीन ली। नुज़रत ने कहा, खुशी इसकी मेरे शोहर से जोड़ा लेना इसकी खुशी थी? दानिश ने कुछ न कहा, बस खामोशी से बिस्तर पर लेट गया। दिन गुजरते गए। आसिया ने कोई और जिक्र न किया मगर आना जाना कम कर दिया। सिर्फ बच्चों के वक्त पे आती, काम निपटाती और जल्दी चली जाती। एक दिन दानिश ने इसे रोका, आपा तुम ठीक हो? पहले जैसी बातें नहीं करती, खामोश हो गई हो। आसिया ने नज़रें चुराते हुए कहा, बातों से कोई फ़र्क नहीं पड़ता भाई, रिश्ते अब समझ कर चलाने पड़ते हैं, दिल से नहीं। दानिश बहन की बात पर खामोश हो गया। अगले दिन दानिश दफ्तर से आया तो सैन में खामोशी थी। आसिया आकर बच्चों के बैग देख रही थी मगर आज वो सिर्फ 5 मिनट रुकी। बच्चों ने कहा, फूफो कहानी नहीं सुनाएंगी? आसिया ने कहा, कल सुनाऊंगी, आज काम है। बाहर निकलते हुए इसने वही पुरानी चादर लपेटी और जल्दी से गली पार कर गई। दानिश ने नुज़रत से कहा, आपा बदल गई हैं, तुम्हें महसूस नहीं हुआ? नुज़रत ने कहा, यही बेहतर है, हर वक्त की आमद रफ्त ख़त्म हो गई, अब घर में सुकून है। दानिश ने कहा, सुकून से तुम्हारी ज़िद पूरी हो गई। नुज़रत चुप रही। दानिश कमरे में चला गया। आसिया अब बाकायदगी से सिर्फ सुबह के वक्त आती, बच्चों का नाश्ता करवा के स्कूल के बैग तैयार करके किचन का काम निपटा कर चुपचाप निकल जाती। एक दिन स्कूल से वापसी पर छोटा बेटा बोल पड़ा, अम्मी फूफो कह रही थी आप हमें डांटती बहुत हैं, वो कह रही थी कि वो हमें अपने साथ रखेंगी, वहाँ सुकून से रहेंगे। नुज़रत चौंकी, ये बात कही तुम्हारी फूफो ने? बच्चा बेफिक्री से बोला, हाँ, वो कह रही थी कि जहाँ तुम लोग खेलते नहीं हो वहाँ आकर खूब खेलना। नुज़रत ने कुछ नहीं कहा मगर इसका चेहरा सख्त हो गया। शाम को जब दानिश घर आया तो नुज़रत ने सारा वाक़या सुनाया। आपकी बहन बच्चों को मेरे खिलाफ कर रही है, आपकी मौजूदगी में कुछ और पीठ पीछे कुछ। और दानिश ने सुनकर कहा, बच्चे छोटे हैं, कुछ भी बोल सकते हैं, तुम्हें हर बात दिल पर नहीं लेनी चाहिए। नुज़रत ने कहा, आपको फ़र्क ही नहीं पड़ता, न मेरे एहसासात की कदर है न मेरी इज़्ज़त की, आपको बस अपनी बहन अच्छी लगती है। दानिश ने कदरे सख्ती से कहा, आपा ने तुम्हारे लिए सब कुछ सहा, कभी ज़बान नहीं खोली, तुम्हारी बातें सुनकर अब भी वो चुप हो गई हैं और तुम ये इल्ज़ाम लगा रही हो? नुज़रत ने आंखें नम करते हुए कहा, हाँ, क्योंकि मुझे महसूस होता है कि वो तुम्हें और बच्चों को मुझसे दूर करना चाहती हैं। दानिश ने कमरे से निकलकर सहन में आकर बच्चों को बुलाया। बेटा, फूफो ने क्या कहा था कल तुमसे? बच्चे ने वही बात दोहराई, वहाँ सुकून से हम इधर आ जाएंगे। दानिश ने कहा, उन्होंने कहा था तुम्हारी माँ बुरी है। बच्चे ने सर हिलाया, नहीं, ऐसा तो नहीं कहा, बस ये कहा कि इधर मज़ा आएगा। दानिश ने सर पकड़ लिया। वो समझ चुका था कि बच्चे ने बात अपनी तरफ से बढ़ा दी थी और नुज़रत ने वो बात बगैर तस्दीक किए सच मान ली। अगली सुबह दानिश ने आसिया को रोक कर कहा, आपा जो भी बातें घर में चल रही हैं आप इनसे बेखबर नहीं होंगे, मुझे माफ़ कर दें, ये सिर्फ एक गलतफहमी का नतीजा है। आसिया ने धीरे से कहा, भाई, मुझे इल्ज़ाम देने की आदत बनाई जा रही है, मैं तो बस तुम्हारे बच्चों के लिए आती हूँ। दानिश खामोश हो गया। आसिया ने काम मुकम्मल किया और बगैर नाश्ता किए वापस चली गई। नुज़रत ने देखा आसिया बच्चों के साथ खेलने की बजाय आज ज़्यादा खामोश थी। बच्चों ने पूछा, पप्पू कहानी? आसिया ने कहा, नहीं बेटा, आज अम्मी से सुनो। रात को बच्चे जिद करने लगे, हमें पप्पू के पास जाना है, इनके साथ सोना है। नुज़रत ने झिझला कर कहा, हर वक्त पप्पू पप्पू, मैं तुम्हारी माँ हूँ जाओ। वो बच्चों ने डर कर चुप साध ली। दानिश ने गुस्से से कहा, बच्चों पे गुस्सा क्यों निकाल रही हो? वो जो महसूस करते हैं वही कहते हैं। इनकी फूफो ने इनका प्यार जीता है, तुम नफ़रत से इनका दिल नहीं जीत सकती। नुज़रत ने बुलंद आवाज़ में कहा, क्योंकि वो इनके दिल में मेरे खिलाफ जहर भर रही है। दानिश ने कुर्सी से उठते हुए कहा, बस कर दो नुज़रत, तुम हर बात का इल्ज़ाम लगाकर अपनी नाकामी छुपाती हो। कभी तुम ये सोचो कि तुमने बच्चों का दिल क्यों नहीं जीता। नुज़रत खामोश हो गई लेकिन आंखों में शिकस्त थी। अगली सुबह आसिया नहीं आई। बच्चों ने नाश्ता नहीं किया। नुज़रत ने कहा, आज तुम्हारी पोपो नहीं आई, अब खाओ। बच्चे बोले, हम नहीं खाएंगे, जब वो आएंगी तब ही खाएंगे। दानिश ने बच्चों को प्यार से समझाया, आपा कुछ दिन के लिए आराम कर रहे हैं,
तुम नाश्ता कर लो। शाम को वो खुद आसिया के घर गया। दरवाजे पे खड़ा हुआ तो अंदर से आवाज़ आई, अम्मी चूल्हा बंद कर दूँ? आसिया बाहर निकली, दरवाज़ा खोला, चेहरा थका हुआ था। दानिश ने कहा, बच्चे तुम्हारे बगैर नहीं रह रही, कल वापस आ जाओ। आसिया ने कहा, मैं हर रोज़ इल्ज़ाम सह कर भी खामोश रही, पर अब बच्चे भी दरमियान में आ गए हैं। तुम्हारी बीवी को लगता है कि मैं इसका घर तोड़ रही हूँ, मैं कब तक बर्दाश्त करूँ? दानिश ने हाथ जोड़ लिए। एक बार आ जाओ, सिर्फ बच्चों के लिए। अगले दिन आसिया आई, मगर खामोशी से बच्चों को तैयार किया, बैग बांधे और चुपचाप चली गई। आसिया अब हर रोज़ आती, बच्चा का तैयार करती, नाश्ता बनाती, सफाई करके खामोशी से चली जाती। नुज़रत का रवैया अब खुली नाराज़गी से तब्दील होकर सर्द लातलकी में बदल चुका था। दानिश से सब खामोशी से देखता रहा। आसिया की खामोश मेहनत, नुज़रत की लातलकी, बच्चों की ज़िद, सब कुछ एक चक्कर में बन गया था। दानिश जानता था कि आसिया के घर के हालात बदतर होते जा रहे हैं। एक दिन रास्ते में वापसी पर दानिश ने 2 कपड़ों के जोड़े खरीदे, बच्चों के लिए यूनिफॉर्म भी ली और एक छोटा सा तैला बनवाकर आसिया के दरवाजे पर रखाया। दरवाजे पे दस्तक दी और गली के मोड़ से गायब हो गया। आसिया ने दरवाज़ा खोला, थैला देखा, एक लम्हे को रुकी, फिर अंदर ले गई। अगली सुबह आसिया हस्बे मामूल आई, कोई जिक्र ना किया, कोई शुक्रिया ना बोला। बच्चों को तैयार किया, कपड़े इस्त्री किए और नाश्ता दिया। दानिश जानता था, वो समझ गई है कि थैला किसने भेजा। एक दिन दानिश रात को देर से घर आया। रास्ते में आसिया के मोहल्ले से गुजरते हुए एक छोटे से मेडिकल स्टोर पर रुका, कुछ अद्वियात लिए और आसिया के बेटे के लिए वाटरमन्स का एक कोर्स लिया। वो जानता था कि बच्चा कमज़ोर हो रहा है। अगले दिन सुबह जब आसिया चाय बना रही थी, दानिश ने आस्था से कहा, ये रख लो, बच्चों के लिए है, बस तुम्हें फिक्र रहती है। आसिया ने झिझकते हुए हाथ में दवाई सर झुकाकर बोली, भाई मैं कभी मांगने नहीं आती, बस ये ख्याल रखने की आदत भी बोझ लगने लगी है। दानिश ने जवाब दिया, तुम मेरे बच्चों की माँ जैसी हो, तुम पर हक है मेरा। आसिया खामोश रही, दवाएं अपने पर्स में रख ली। नुज़रत ने एक बार दानिश के बदलते रवैये को महसूस किया। वो जानती थी दानिश कुछ छुपा रहा है, मगर कोई सबूत नहीं था। एक दिन इसने कहा, आपकी बहन के यहाँ कुछ ज़्यादा ही चीज़ें जाने लगी हैं, मैं देख रही हूँ, बच्चे कभी कुछ लेकर जा रहे होते हैं, कभी वापस कुछ आ रहा है। दानिश ने बेनियाजी से जवाब दिया, बच्चों को कुछ दे देती हैं, वही होता होगा। नुज़रत ने सवाल दोहराया, क्या आप इनकी मदद कर रहे हैं? दानिश ने ठंडी सांस लेते हुए कहा, अगर करूँ भी तो क्या हर्ज है, तुम्हें कोई कमी हुई? नुज़रत ने रुख मोड़ा, मेरे घर की चीज़ें कम नहीं होती, मगर दिल पे असर होता है। वो औरत जितनी गुर्बत दिखाती है, इतनी होशियारी से सब जीत लेती है। दानिश ने बात बढ़ने से रोक दी। इसने कभी तुम्हारे खिलाफ कुछ नहीं कहा, सिर्फ खामोशी से काम करती है। ये तुम्हारा शक है, हकीकत नहीं। अगले दिन दानिश ने आसिया के लिए एक दुपट्टा खरीदा जो बाजार में रायत पर मिल रहा था। वो दुपट्टा ऐसे तय किया किसी पर ज़ाहिर ना हो। जब आसिया काम ख़त्म करके जाने लगी, दानिश ने खामोशी से इसे दरवाजे के करीब रोका और वो दुपट्टा थमा दिया। कल जब धूप में जा रही थी तो तुम्हारा दुपट्टा सर से उड़ गया था, ये हल्का है मगर सर पे ठहरेगा। आसिया ने निगाहें नीची की, फिर आस्था से कहा, भाई मुझ पे इतनी मेहरबानी मत करो। पीछे से बच्चों की आवाज़ आई, फुफ्फो कल जल्दी आना। शाम को दानिश ने नुज़रत से पूछा, आपा ने कुछ कहा तुमसे? नुज़रत ने ठंडी सांस ली, नहीं कुछ नहीं, बस शायद अब इन्हें यह अंदाज़ा हो गया कि इनकी हद कहाँ ख़त्म होती है। दानिश ने आस्तिकी से कहा, काश तुम्हें अंदाज़ा होता कि किसी की खुददारी की कितनी कीमत होती है, इसे तोड़ना कैसा जुर्म। अगले दिन आसिया आई, मगर आज इसके चेहरे पर वो पुरानी रोशनी नहीं थी। दोपहर का वक्त था। नुज़रत अलमारी के सामने खड़ी अपने ज़ेवरात की तरतीब देख रही थी। इसने एक गोल्ड चैन निकाली जो शादी के वक्त जहेज़ में आई थी और अपने दुपट्टों के पल्ले से लपेट कर बेड पर रखा, फिर किचन में चाय बनाने चली गई। वापस आई तो चैन गायब थी। इसने बेड, तकिए, फर्श हर जगह देख लिया, मगर चैन नहीं मिली। कुछ देर बाद चैन में आकर बुलंद आवाज़ में बोली, मेरी चैन कहाँ गई? मैंने यहीं रखी थी, बच्चे खेल रहे थे। आसिया किचन में बर्तन धो रही थी, दानिश दफ्तर में था। नुसरत ने पूरे घर में तलाश शुरू की। बच्चों से पूछा, तुम लोगों ने चैन तो नहीं ली? बच्चों ने इनकार किया, नहीं अम्मी, हमें तो पता ही नहीं। नुसरत की आवाज़ बुलंद होने लगी, आज सबकी तलाशी ली जाएगी, मेरी चैन किसने चोरी की है? आसिया किचन से निकली, क्या हुआ नुसरत? नुसरत ने साथ लहजे में कहा, मेरी चैन गुम हो गई और ये घर बंद था, बाहर से कोई नहीं आया, अंदर ही से की गई है। आसिया ने कहा, अच्छी तरह देख लो, शायद कहीं गिर गई हो। नुसरत ने सख्ती से कहा, नहीं, मैं सबकी तलाशी लूँगी, पहले कमरे की, फिर बच्चों की, फिर तुम्हारी भी। आसिया चंद में खामोश रही, फिर कहा, मेरी तलाशी? नुसरत ने कहा, अगर कुछ गलत नहीं किया तो क्या मसला है? आसिया ने पर्स हाथ में लिया, ठीक है देख लो। इसी में दानिश घर पहुंचा। सहन में दाखिल होते ही इसने पूछा, क्या हो रहा है? नुसरत फौरन बोली, मेरी चैन गुम हो गई है और अभी भी आसिया के पर्स से निकली है, आप खुद देख लो। दानिश ने हैरत से आसिया की तरफ देखा जो पर्स खोलकर खड़ी थी और इसने वाकई वही चैन निकली थी। आसिया के हाथ कांप रहे थे, चेहरा जर्द हो रहा था, आंखों में पानी था। भाई मैंने नहीं ली, मैं कसम खाती हूँ, मुझे नहीं मालूम ये चैन कहाँ से आई, शायद किसी ने
किसी ने रख दी हो? नुसरत तंजिया हंसी। जी हाँ, किसी ने गलती से रख दी होगी, वो भी तुम्हारे पर्स में। क्या इत्तेफाक है? दानिश ने चैन उठाई। आसिया के चेहरे पे नजरें गाड़ कर कहा, आपा आप बताओ, क्या वाकया आपने नहीं रखी? आसिया ने रोते हुए कहा, भाई मैंने तुम्हारे बच्चों को अपने बच्चों की तरह चाहा, तुम्हें अपने बाप की तरह माना, तुम्हारे घर की एक एक चीज़ संभाली। क्या मैं चोर हूँ? दानिश ने कमरे में जाकर बच्चों को बुलाया। इनसे पूछा, तुमने फूफो के पर्स में कुछ रखा था? बच्चों ने इनकार किया, हम तो खेल रहे थे, हमें कुछ नहीं मालूम। दानिश को चुप लग गई। इसने नुसरत की तरफ देखा जो मुतमिन खड़ी थी, फिर इसने आस्था से इस तरफ देखा जिसके चेहरे पे दुख था, मगर आंखों में अब भी सच्चाई बाकी थी। आसिया ने आस्था आवाज़ में कहा, अगर तुम्हें लगता है कि मैंने चोरी की तो मैं वादा करती हूँ अब कभी इस घर का रुख नहीं करूँगी। दानिश ने कहा, नहीं आपा, मैं सिर्फ सच जानना चाहता हूँ। नुसरत ने बात काटते हुए कहा, सच यही है कि ये चीज़ आपा के पास से निकली है, इससे बड़ी हकीकत और क्या हो सकती है? आसिया ने सर झुका लिया, बच्चों को एक एक करके गले लगाया और चादर लपेट कर दरवाजे की तरफ बढ़ी। जाते जाते सिर्फ एक जुमला कहा, झूठ का पर्दा ज्यादा देर तक नहीं टिकता। भाई दरवाज़ा बंद हुआ, बच्चों ने रोना शुरू कर दिया। फोफो कहाँ गई? दानिश ने इनको चुप कराया। नुसरत को देखा, ये सब अचानक कैसे हुआ? तुमने कहाँ रखी थी चैन? नुसरत ने जवाब दिया, दुपट्टे में बेड पर। फिर कमरे में गई, जब आई तो गायब थी। नुसरत की आदत थी कि वो चीज़ें छुपाने से पहले कई बार जगह बदलती थी। रात को दानिश खामोशी से छत पर बैठा था। नुसरत पास आई, कहा, अब तो आपको समझ आ गया होगा कि मैं गलत नहीं थी। दानिश ने कहा, तुम्हें मौका मिल गया अपने शक को हकीकत में बदलने का। नुसरत ने कहा, आप अपनी बहन की चोरी पर भी मुझे इल्ज़ाम दे रहे हैं? दानिश ने जवाब नहीं दिया। अगली सुबह वो खुद आसिया के घर गया। दरवाजे पर बेटा मिला, बोला, अम्मी सो रही हैं। कल रात ही रो रही थी। दानिश अंदर आ गया। आसिया जाग चुकी थी, आंखें सुर्ख थी, चेहरा फीका। दानिश ने कुर्सी खींची, बैठकर कहा, सच तो मुझे पता है आपा, बस ज़बान से सुनना चाहता हूँ, क्या ये किसी और का काम हो सकता है? आसिया ने कहा, भाई मैंने तुम्हारी अमानत में खयानत नहीं की। अगर तुम समझो कि मैं सच कह रही हूँ तो एक दिन ज़रूर वो शख्स सामने आ जाएगा जिसने ये किया। दानिश ने आस्था से कहा, अगर वो शख्स मेरे घर में है तो मैं इसे देर से ही सही पहचान लूँगा। फिर वो उठा और अपने घर की तरफ चल दिया। अगले दिन सुबह दानिश बच्चों को स्कूल के लिए तैयार कर रहा था। नाश्ता बनाने की जिम्मेदारी खुद निभाई, बैग चेक किए। नुसरत चुपचाप सहन में खड़ी देखती रही और किसी बात में हाथ ना बटाया। दानिश ने कहा, आपा नहीं आएंगी, अब तुम्हें खुद सब संभालना होगा। 2 दिन इसी तरह गुजरे। आसिया नहीं आई। बच्चों ने जिद शुरू की, फूफो को बुलाओ, कहानी सुननी है, नाश्ता इनके हाथ का करना है। नुसरत झंझला गई, फूफो नहीं आएगी, अब इनका यहाँ कोई काम नहीं। दानिश ने बच्चों को चुप करवाया और इस वक्त फैसला कर लिया। रात को जब सब सो चुके, दानिश ने नुसरत से कहा, तुम कल सुबह तैयार हो जाना तो मैं तुम्हारे मेके छोड़ आऊँगा। नुसरत ने चौंक कर पूछा, क्या मतलब? दानिश ने कहा कि जब तक आपा वापस नहीं आती तुम इस घर में नहीं रहोगी। नुसरत की आवाज़ बुलंद हुई, आप मुझे नकार रहे हैं? दानिश ने ठहरे हुए अंदाज में कहा, नकाल नहीं रहा, इख्तियार दे रहा हूँ। अगर तुम्हारी जिद इतनी मजबूत है कि इस घर में मेरी बहन की गुंजाइश नहीं तो फिर तुम्हारे लिए भी जगह नहीं। अगले दिन नुसरत ने अपने मैके जाने से इनकार किया, मगर दानिश ने सख्ती से गाड़ी में उठाया और अपने ससुराल जाकर बीवी और बच्चों को उतारा। बच्चों ने रोते हुए कहा, हमें फूफो के पास जाना है। दानिश ने बच्चों को गले लगाया, जल्द ले जाऊंगा, बस अभी अम्मी के साथ रहो। नुसरत के वालिद ने हैरानगी से पूछा, बेटी को वापस क्यों भेजा? दानिश ने कहा, बेटी आपकी है, अपनी मर्जी से वापस लाएं। जब आप समझे कि वो बदल गई, नुसरत रोई, नाराज़ हुई, मगर दानिश नहीं रुका। घर 2 दिन गुजर गए। आसिया को खबर हो गई कि दानिश ने नुसरत को मैके भेज दिया। वो खामोश रही। दानिश कई बार इसके घर गया, समझाने की कोशिश की, मगर आसिया कहती, अब तुम्हारी बीवी को मेरी मौजूदगी गवारा नहीं, मैं इस घर की खिदमत इज़्ज़त के साथ करती थी, अब नहीं आ सकती। दानिश ने कहा, तुम्हारी बेइज्जती मेरे लिए नाकाबिले बर्दाश्त है, मैं ये रिश्ता कुर्बान कर सकता हूँ मगर तुम्हारी खुददारी नहीं। आसिया ने सिर्फ एक बात कही, तो फिर कुर्बानी मुकम्मल करो और मुझे मेरे हाल पे छोड़ दो। 5 दिन, 10 दिन, 15 दिन गुजरे। नुसरत के वालिद ने फ़ोन किया, तुम्हारी बीवी वापस आने के लिए तैयार है। दानिश ने कहा, शर्त वही है, जब तक आपा वापस ना आए वो यहाँ नहीं आ सकती। बाप ने कहा, तुम्हारी बीवी ने वादा किया है कि आप किसी बात पे ज़ुबान नहीं खोलेगी। 16वें दिन नुसरत घर वापस आ गई, बच्चों को साथ ले आकर आई। दानिश दरवाजे पे खड़ा रहा और सिर्फ इतना कहा कि घर का सुकून तभी लौटेगा जब तुम अपने अंदर से जहर निकालोगी। नुसरत ने चुपचाप सर झुका लिया। कमरे में जाकर बच्चों का बैग रखा, खुद कपड़े बदलने लगी। दानिश ने आसिया को फ़ोन किया, नुसरत वापस आ गई और अब मैं चाहता हूँ कि सब फिर से ठीक हो जाए। आसिया ने जवाब दिया, पहले सब ठीक था, सिर्फ नज़र ठीक नहीं थी। अब मैं सिर्फ बच्चों के लिए सोचूंगी, तुम लोगों के लिए नहीं। दानिश ने कहा, अगर तुम ना आई तो वो समझेंगी कि वो जीत गई है। आसिया ने जवाब दिया, मैं किसी की जीते या हारने के लिए तुम्हारे घर में नहीं आती थी।
میرا آنا صرف تمہارے بچوں کے لیے ہوتا تھا اور اب بھی صرف وہی ہوگا۔ فون بند ہوا۔ دانش جان گیا آسیہ واپس آئے گی، مگر وہ رشتہ جو کبھی دل سے جڑا تھا اب صرف فرض بن کر باقی رہ گیا۔ رمضان کا پہلا جمعہ تھا، سورج ڈھلنے کو تھا، گھر میں افطاری کی تیاری جاری تھی۔ دانش بازار سے کھجور، فروٹ اور سموسے لے کر آیا تو دیکھا آسیہ کچن میں کھڑی چولہے کے پاس پکوڑے تل رہی تھی، ہاتھ میں پسینہ، چہرہ تپش سے سرخ اور چادر کندھے پر ڈھکی ہوئی۔ دانش نے پیچھے سے آواز دی، آپا روزے میں اتنا کام مت کریں، بیٹھ جائیں، میں باقی لے آیا ہوں۔ آسیہ نے پلٹ کر ہلکی مسکراہٹ کے ساتھ کہا، تمہیں میرے ہاتھ کے پکوڑے پسند ہیں؟ رمضان ہو اور تمہاری افطار میں نہ ہو وہ مجھے سکون نہیں آتا۔ نزت کمرے سے نکلی، فروٹ کی پلیٹ ہاتھ میں لیے کچن کے دروازے پہ آ کر کھڑی ہو گئی۔ آسیہ نے چولہا بند کرتے ہوئے کہا، تم بیٹھو، میں رکھ دیتی ہوں۔ سب نزت کے جواب دیا، رکھ تو لیں گی، پھر سب یہی کہیں گے کہ آپا کے ہاتھ کی افطاری تھی، کیا ذائقہ تھا، اور میں تو بس نام کی بیوی ہوں۔ دانش نے دونوں کے بیچ آ کر بات بدلنے کی کوشش کی، افطاری کا وقت قریب ہے، بچوں کو بٹھاؤ، میں سب لے آتا ہوں۔ دسترخوان پر دسترخوان بچھا دیا گیا، بچے بیٹھ گئے۔ آسیہ نے سجی ہوئی پلیٹیں لا کر رکھی، دہی بڑے، چنے، شربت اور پکوڑے سب ترتیب سے رکھے۔ دانش نے تعریفی نظروں سے دسترخوان کو دیکھا، واہ آپا، ہمیشہ کی طرح سب کچھ بہترین۔ افطاری کا وقت ہوا، اذان کی آواز آئی، سب نے دعا کی، کھجور منہ میں رکھی۔ آسیہ نے بچوں کو پانی دیا، دانش کو شربت پکڑایا اور خود بھی افطاری کی۔ نزت نے دہی بڑوں کی پلیٹ سامنے سے اٹھاتے ہوئے کہا، مجھے دہی تھوڑا کم پسند ہے، شاید آپا کو پتہ نہیں۔ آسیہ نے نرمی سے جواب دیا، میں نے الگ سے بغیر دہی والے رکھے ہیں، لاتی ہوں۔ کچن میں جا کر آسیہ نے دوسری پلیٹ نکالی، مگر جب واپس آئی دیکھا نزت نے سب کچھ سمیٹنا شروع کر دیا تھا۔ دانش نے حیرت سے پوچھا، یہ کیا کر رہی ہو؟ نزت نے کہا، مجھے بھوک نہیں، بس یہ سب کچھ میری مرضی کے بغیر ہو رہا ہے۔ مجھے یہ پسند نہیں کہ میرے گھر میں سب کچھ دوسرا کرے اور مجھے لگے کہ میں غیر ہوں۔ آسیہ نے پلیٹ ہاتھ میں لی، خاموشی سے رکھ دی اور سین میں جا کر بیٹھ گئی۔ دانش نے غصے سے کہا، یہ افطاری ہے، ہر بات کا وقت ہوتا ہے۔ نزت نے برتن سمیٹتے ہوئے کہا، میں نے کہا مجھے اس سے پوچھے بغیر کوئی چیز نہ بنائی جائے، لیکن جہاں ہر چیز مجھ سے پہلے سوچ لی جاتی ہے۔ دانش نے خفگی سے جواب دیا، ساری زندگی تم نے کیا سوچا آپا کے لیے؟ اگر آج وہ تمہارے گھر کے کچن میں محبت سے کچھ بنا رہی ہیں تو تمہیں زہر لگ رہا ہے۔ نزت نے پلیٹ زور سے میز پر رکھی، مجھے نہیں چاہیے کسی کی محبت جس میں میری بےعزتی چھپی ہو۔ بچے خاموش ہو گئے، دسترخوان پر سناٹا چھا گیا۔ آسیہ نے خاموشی سے چادر سنبھالی اور کچن میں جا کر برتن دھونے لگی۔ کچھ لمحے بعد شربت کا گلاس دھوتے ہوئے اس کے ہاتھ سے ایک گلاس پھسل کر گر گیا، کانچ کی آواز گونجی، سب چونک گئے۔ دانش بھاگ کر کچن پہنچا۔ آسیہ نے گلاس کے ٹکڑے چنتے ہوئے کہا، کوئی بات نہیں، میرے ہاتھ سے گر گیا، شکر ہے کسی کو چوٹ نہیں آئی۔ نزت دروازے پہ آ کر کھڑی ہوئی اور تنزن بولی، بس چیزیں گرنی شروع ہو گئی ہیں، اب آپا کا یہ بھی تماشا دیکھنا رہ گیا تھا۔ دانش نے آواز اونچی کی، بس کر دو نزت، تمہارے اندر اتنا زہر کب سے بھرا ہے؟ نزت نے غصے سے جواب دیا، جب سے آپ نے اس گھر میں میرے بجائے اپنی بہن کو اولویت دی۔ دانش نے کہا، اس گھر میں عزت اس کی ہوتی ہے جو دے گا، تم نے صرف شک، بدگمانی اور نفرت دی اور آپا نے چپ چاپ سب سنبھالا۔ آسیہ نے بیچ میں کہا، بھائی بات ختم کرے، یہ رمضان ہے، جہاں لڑائی کا ماحول نہیں چاہیے۔ میں کل سے نہیں آؤں گی، بس۔ دانش نے کہا، تم آؤ گی اور روز آؤ گی، یہ گھر تمہارا بھی ہے۔ آسیہ نے صرف اتنا کہا، نہیں بھائی، جس گھر میں افطاری کے دسترخوان پر بھی دل دکھایا جائے وہاں آنے کا مطلب صرف تکلیف دینا ہے۔ آسیہ نے پھر بھی اپنے بھائی کی لاج رکھی، خاموشی سے افطاری بناتی اور اذان سے پہلے اپنے گھر چلی جاتی۔ عید کا دن تھا، دانش نماز پڑھ کر آیا تو دیکھا آسیہ کچن میں کھڑی حلیم بنا رہی تھی، چہرے پہ پسینہ، ماتھے پہ شکن، لیکن ہاتھ مسلسل ہنڈیا کے گرد گھوم رہے تھے۔ دہی بڑے تیار پڑے تھے، میٹھے چاول دم پر تھے، فریج میں سوئیاں پہلے سے سیٹ تھی۔ بچے بار بار دوڑ کر کچن میں آتے، پھپھو وہ کیا پک رہے ہیں؟ آسیہ مسکرا کر کہتی، بس تھوڑا صبر کرو، سب کچھ ملے گا۔ دوپہر کا وقت آیا، دسترخوان بچھایا گیا، بچے، دانش اور نزت سب بیٹھے، کھانے کی خوشبو کمرے کمرے میں پھیل چکی تھی۔ دانش نے کہا، آپا کہاں ہیں؟ سب کچھ انہوں نے بنایا ہے، ان کے بغیر کھانا کیسا؟ نزت نے کہا، وہ کچن میں شاید مصروف ہوں گی۔ دانش نے اٹھ کر کچن کا رخ کیا، دروازہ کھولا تو دیکھا آسیہ چولہے کے پاس فرش پر بیٹھی، پرانی چادر میں لپٹی، ہاتھ میں پلیٹ تھامے روتے ہوئے کھا رہی تھی، آنکھوں میں آنسو ٹپک کر سالن میں گر رہے تھے۔ دانش اندر گیا، حیران ہوا، پوچھا، یہ کیا کر رہی ہو؟ سب کے ساتھ کیوں نہیں آئی؟ آسیہ نے نظریں نہیں اٹھائی، بس کہا، نزت کو اچھا نہیں لگتا کہ میں سب کے سامنے بیٹھ کر کھاؤں۔ دانش نے غصے سے کہا، کس نے منع کیا ہے تمہیں؟ آسیہ نے آہستہ سے کہا، دانش میں اب عادت ڈال چکی ہوں الگ رہنے کی، تمہیں کیا لگتا ہے میں نہیں جانتی نزت مجھے کس نظر سے دیکھتی ہے؟ بس میں نہیں چاہتی عید کے دن تمہارے گھر میں کوئی جھگڑا ہو، اس لیے الگ کھا رہی ہوں۔ دانش نے پلیٹ پلٹ کر کمرے کی طرف دیکھا، واپس گیا اور نزت سے کہا، تمہیں شرم آنی چاہیے، جس عورت نے صبح سے تمہارے لیے، تمہارے بچوں کے لیے
عید بنائی وہ کچن کے فرش پر رو کر کھا رہی ہے اور تم بے فکری سے دسترخوان پر بیٹھی ہو۔ نصرت نے سرد لہجے میں کہا، میں نے اسے منع نہیں کیا، وہ خود دور رہتی ہے، مجھے برا لگتا ہے جب سب کی نظر اس پر جاتی ہے اور میں پس منظر میں چلی جاتی ہوں۔ دانش نے غصے سے کہا، تم نے پس منظر خود چنا ہے۔ اپنی نفرت سے، اپنی خودغرضی سے بچے دوڑ کر گئے اور آسیہ کے ساتھ بیٹھ گئے۔ انہوں نے ایک پلیٹ سے کھانا شروع کیا۔ بچے ہنس رہے تھے مگر آسیہ خاموشی سے نوالے چبا رہی تھی۔ نصرت صحن میں اکیلی رہ گئی اور دانش نے اس کے قریب جا کر کہا، تم نے خود کو بیوی کے مقام پر رکھا مگر دل سے ماں نہ بن سکی، نہ بہن نہ عورت۔ تمہارے دل میں اتنی جگہ بھی نہیں بچی کہ تم اپنے ہی گھر کی عورت کو ایک عید کا سکون دے سکے۔ نصرت نے آنکھوں میں نمی کے ساتھ کہا، میں ہمیشہ محسوس کرتی رہی ہوں کہ آپ کی عید آپا کے ساتھ ہوتی ہے، میرے ساتھ نہیں۔ دانش نے سرد لہجے میں کہا، کیونکہ آپا میرے لیے احساس ہے، تم صرف درجہ ہو۔ تم نے رشتہ مانگا پر دل کبھی نہیں دیا۔ آسیہ نے بچوں کو کھلا کر باہر بھیج دیا، برتن دھوئے اور چپ چاپ اپنے کپڑے سنبھالنے لگی۔ دروازے سے نکلتے ہوئے کہا، میں تمہارے بچوں کو کل عیدی دوں گی، آج نہیں، شاید کل میرا دل صاف ہو جائے۔ دانش نے کہا، آپا دل تمہارا صاف ہے، گندا تو اس گھر کا ماحول ہو چکا ہے۔ نصرت نے اس جملے پر کوئی جواب نہ دیا، وہ جان چکی تھی کہ عید کا دن بھی دل جوڑ نہ سکا۔ عید کا کھانا، عیدی سوئیاں، سب کچھ مکمل تھا، صرف دل ادھورا رہ گیا۔ عید کے بعد کا دوسرا دن تھا۔ دانش نے فیصلہ کیا کہ وہ خود آسیہ کے پاس جائے گا۔ تھوڑی دیر بعد وہ اس کے دروازے پہ تھا۔ آسیہ صحن میں کپڑے دھو رہی تھی۔ دانش نے سلام کیا۔ آسیہ نے پانی کے کٹورے سے ہاتھ دھوئے اور سلام کا جواب دیا۔ دانش نے کہا، آپا میں مانتا ہوں کہ غلطیاں ہوئیں لیکن بچوں کے چہروں کی اداسی مجھ سے دیکھی نہیں جا رہی۔ آسیہ خاموش رہی۔ دانش نے دوبارہ کہا، تمہارے نہ آنے سے یہ گھر ہی بے سکون ہو گیا، میں چاہتا ہوں تم واپس آؤ جیسے پہلے آتی تھی۔ آسیہ نے سر ہلایا، سوچوں گی۔ ابھی بات جاری تھی کہ دانش کے فون پر کال آئی۔ دوسری طرف چھوٹا بیٹا روتا ہوا بولا، ابو امی جل گئی، اسپتال لے کر جا رہے ہیں۔ دانش کے ہاتھ سے فون گر گیا، وہ بغیر کچھ کہے بھاگا۔ ایمرجنسی وارڈ کے باہر بچے بیٹھے رو رہے تھے۔ پڑوسی عورت نے بتایا، باجی کچن میں گئی، چولہا جلایا اور اچانک دھماکہ ہوا، کپڑوں میں آگ لگ گئی۔ ہم نے پانی پھینکا، ایمبولینس بلائی، نصرت کا جسم جل چکا تھا۔ ڈاکٹر نے کہا جلنے کا تناسب زیادہ ہے مگر ہم پوری کوشش کر رہے ہیں۔ دانش کچھ دیر بے حصہ کھڑا رہا، پھر وارڈ کے باہر آ کر بیٹھ گیا۔ آسیہ بھی تھوڑی دیر بعد پہنچی، بچوں کو گلے لگایا، ان کے سر سلائے اور دانش کے پاس آ کر کھڑی ہو گئی۔ دانش نے سوال کیا، کیا تمہیں لگتا ہے یہ حادثہ ہے؟ آسیہ نے آہستہ سے کہا، گھر میں گیس لیک کی شکایت پہلے بھی ہوئی تھی مگر اس روز تمہارے نہ ہونے کا فائدہ کسی نے اٹھایا یا واقعی غلطی ہوئی، کچھ کہنا مشکل ہے۔ دانش نے یاد کیا کہ اسی صبح آسیہ گھر نہیں آئی تھی، وہ خود بھی نہیں تھا اور صرف نصرت کچن میں تھی، لیکن گیس کب کھلی اور کس نے کھولی یہ معلوم نہ ہو سکا۔ رات تک نصرت کا علاج جاری رہا۔ ڈاکٹر نے کہا اگر چہرہ بچ بھی گیا تو نشانات رہیں گے، جسم کا بڑا حصہ متاثر ہے۔ دانش نے بچوں کو گھر لے جا کر سلایا، خود رات بھر اسپتال میں رہا۔ صبح جب واپس گھر گیا تو صحن میں پکی ہوئی چائے کی خوشبو آئی، وہ حیران ہوا، کچن میں دیکھا چائے کا برتن جل چکا تھا۔ اسی لمحے اس کے ذہن میں آیا چولہا بند نہیں تھا۔ اس نے نل کے قریب جا کر دیکھا، گیس کا ہینڈل آدھا کھلا تھا۔ دانش فوراً سمجھ گیا کچھ تو غلط ہے۔ اس نے آسیہ کو بلایا اور بتایا کہ گیس کھلی ہوئی ملی ہے۔ آسیہ خاموش ہو گئی، کچھ دیر بعد بولی کہ اگر کوئی غیر آ کر کرے تو شک بھی جاتا ہے لیکن اگر کوئی قریبی ایسا کرے تو عقل ماننے سے انکار کر دیتی ہے۔ دانش نے کہا، میں جاننا چاہتا ہوں کیا سچ ہے؟ آسیہ نے آہستہ سے کہا، میں کچھ کہنے نہیں آئی، صرف بچوں کے لیے آئی ہوں، لیکن تمہیں اپنے گھر کی حقیقت خود سمجھنی پڑے گی۔ اسی دن شام کو اسپتال سے کال آئی، مریضہ ہوش میں آ گئی مگر بولنے سے قاصر ہے۔ دانش اسپتال پہنچا، نصرت آنکھیں کھولے دیکھ رہی تھی، چہرے پہ جلے ہوئے حصے بینڈیج سے ڈھکے۔ دانش نے ہاتھ تھاما، تم ٹھیک ہو جاؤ گی، بس ہمت مت ہارنا۔ نصرت نے آنکھوں سے آنسو بہا دیے، لب نہ ہلے، جو اب مکمل نہ تھا مگر سوال گہرے ہوتے جا رہے تھے۔ نصرت کو اسپتال سے ڈسچارج ہوئے ایک ہفتہ گزر گیا، چہرہ جلنے کے نشانات واضح تھے مگر سب سے گہرا نشان اس کی خاموشی تھی۔ دانش کے ذہن میں سوال مسلسل گردش کر رہے تھے، وہ وقت، وہ لمحہ جب گیس کھلی ہوئی ملی، نوکرانی کی غیر حاضری، چین کا پرس سے نکلنا، یہ بات آسیہ کی گرد گھومتی تھی لیکن شک کرنے کا جواز کبھی مضبوط نہ تھا۔ ایک دن شام کو دانش نے آسیہ کے بیٹے کو پاس بلا کر پوچھا، اس دن تمہاری امی کہاں تھی جب ہم اسپتال گئے؟ بچے نے جواب دیا، امی تو گیٹ کے پاس ہی تھی، جب ہم سب دوڑے تو وہ پیچھے رک گئی تھی، پھر دیر سے آئیں۔ دانش نے مزید سوال نہیں کیا لیکن دماغ میں بات اتر گئی۔ کسی نے پرانے CCTV کیمرے کی فوٹیج نکالنے کا فیصلہ کیا جو گلی کی نکڑ دکان کے باہر لگا تھا۔ 2 دن کی محنت کے بعد فوٹیج ملی۔
اس میں ایک لمحہ ایسا تھا جب آسیہ صبح دانش کے گھر آئی، دروازہ کھلا اور کچھ دیر کچن میں گئی، پھر نکل گئی۔ اس دن دانش خود موجود نہ تھا، بچے سو رہے تھے اور نصرت ابھی کمرے میں تھی۔ دانش نے اسی دن آسیہ کو بلایا، کچن میں بٹھا کر کہا، آپا تم سے کچھ کہا، میں سچ جاننا چاہتا ہوں، صرف ایک بار، صرف میرے لیے۔ آسیہ نے نظریں چرائی، کیا مطلب؟ دانش نے آسیہ سے کہا، سی سی ٹی وی فوٹوز میں تمہاری موجودگی ہے، گیس کے ہینڈل پر تمہارے ہاتھ کے نشانات ملے، اور جو چین تمہارے پرس سے نکلی اس پر تمہاری انگلیوں کے نشان تھے۔ آسیہ نے چند لمحے خاموشی اختیار کی، پھر کہا، نصرت نے میرے بچوں کو گالیاں دی تھی، میری غربت کا مذاق بنایا، مجھے چور کہا، نوکرانی سے بدتر سمجھا۔ کیا میری خاموشی تمہیں سب کچھ بتانے کے لیے کافی نہ تھی؟ دانش کے چہرے پہ سکتہ طاری ہو گیا، تم نے بدلہ لیا، اپنی بھابھی کو زندہ جلا دیا۔ آسیہ نے کہا، میں صرف چاہتی تھی کہ وہ گھر چھوڑ دیجیے، سب میری طرف واپس آ جائے۔ وہ چلی جاتی تو سب ٹھیک ہو جاتا۔ میں گیس کھول کر صرف ڈرانے لگی تھی، میں نے سوچا نہیں تھا کہ وہ خود آگ جلائے گی۔ فوراً دانش نے کرسی سے اٹھتے ہوئے کہا، وہ چین بھی تم نے چوری کی؟ آسیہ نے سر جھکا لیا۔ میں تمہاری توجہ چاہتی تھی، بس وہ ہمیشہ میرے خلاف تمہیں کرتی تھی، میں چاہتی تھی کہ تم دیکھو کہ وہ ظالم ہے اور میں مظلوم۔ دانش پیچھے ہٹا دیوار سے جا لگا، سر دونوں ہاتھوں میں تھام لیا۔ جس بہن کے لیے میں نے اپنی بیوی کو میکے بھیجا، جس کے لیے میں نے بچوں کی ماں کو الزاموں کی آگ میں جھونک دیا، وہیں بہن؟ آسیہ خاموش کھڑی رہی، آنکھوں میں آنسو نہیں تھے، صرف خالی پان۔ تمہیں جو چاہیے تھا وہ مل گیا، میں پھر بھی اکیلا رہ گیا، مگر اب تمہیں اس گھر میں رہنے کی اجازت نہیں۔ آسیہ نے کہا کہ یہ سب تمہارے لیے کرتی رہی، ہر روز نصرت کی باتیں سہتی رہی، اور آخر میں سچ سامنے آیا تو تم مجھے ہی گھر سے نکال رہے ہو۔ دانش نے سرد لہجے میں کہا، تمہاری قربانی عزت سے خالی تھی، نیت خراب ہو تو خدمت بھی سازش بن جاتی ہے۔ اسی لمحے نصرت کمرے سے نکلی، جل چکا چہرہ، کمزور آواز، مگر آواز میں ٹھہراؤ۔ میں تمہیں معاف کرتی ہوں آپا، تم جیت گئی، تم نے سب کچھ مجھ سے چھین لیا، لیکن میری ماں ہونے کی جگہ نہیں لے سکی۔ بچوں نے آج مجھے ماں کہا اور کل بھی یہی کہیں گے۔ آسیہ نے ایک لمحے کے لیے آنکھیں میچی، پھر دروازے کی طرف چل دی۔ باہر نکلتے ہوئے دروازے پہ رکی، شادی شدہ نندیں اگر میکے کو سسرال بنا لیں تو بہویں ساس سے زیادہ مظلوم ہوتی جاتی ہیں۔ شاید تم ٹھیک کہہ رہے ہو دانش، شاید اب وقت ہے کہ میں اپنے اصل گھر کو اصل سمجھوں۔ دروازہ بند ہوا، دانش نے نصرت کی طرف دیکھا، میں نے تمہیں کھو دیا، پر اگر تم دوبارہ جوڑنے کا موقع دو تو ساری زندگی تمہاری تلافی کروں گا۔ نصرت نے کہا، تم نے جو سچ قبول کیا وہی تلافی ہے، باقی وقت بتائے گا۔ گھر خاموش تھا، مگر فضا میں ایک عجیب سا سکون تھا، جیسے بھاری پردہ ہٹا ہو، جیسے ایک طویل اندھیرے کے بعد روشنی نے جھانکنا شروع کیا ہو۔ آسیہ جا چکی تھی، نقاب اتر چکا تھا اور سچائی کا چہرہ واضح ہو چکا تھا۔ اخلاقی سبق، رشتہ چاہے جتنا بھی قریبی ہو، اگر اس میں سچائی، عزت اور